अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां से। वो आया, उसने सरप्राइज़ दिया और वो चला गया। मैं बात कर रही हूं इमरान खान के लॉन्ग मार्च के इख्तिताम की। कहा जा रहा था कि इमरान खान एक बंद गली में हैं जिससे बाहर निकलने के लिए उनको फेस सेविंग की ज़रूरत है। इदारों की तरफ से उनको पहली जैसी सपोर्ट मैसर नहीं रही। इस्लामाबाद में दाखिल होने का ऑप्शन उनके पास नहीं है, इसलिए उनको लॉन्ग मार्च का इख्तिताम करने के लिए कोई बड़ा ऐलान चाहिए था जिससे वो अपने सपोर्टर्स को चार्ज रख सकें। अब कहने वाले कहते रहे कि वो नाकाम हो चुका है, कहने वाले कहते रहे कि लोग उसकी कॉल पर नहीं निकल रहे, कहने वाले कहते रहे कि जख्मी टांग के साथ वो सफ़र नहीं कर सकेगा, कहने वाले कहते रहे कि उसकी जान को ख़तरा है, वो वीडियो लिंक से खिताब करेगा। भाई, कहने वाले कहते रहे कि आर्मी चीफ की तैनाती के बाद उसकी सियासत ख़त्म हो चुकी है। लेकिन वो इमरान खान ही क्या जो हार मान ले। आप उसकी सियासत से लाख इख्तिलाफ कर सकते हैं, आप बतौर वज़ीर आज़म इमरान खान की गवर्नेंस से इख्तिलाफ कर सकते हैं, आप उसके तरीके एहतजाज से भी इख्तिलाफ कर सकते हैं, लेकिन अपनी सियासत को ज़िंदा रखना उसे खूब आता है। बल्कि अब तो लगता यह है कि उसे इक़्तिदार से ज़्यादा इक़्तिदार से बाहर रहने में मज़ा आने लगा है। कहा जा रहा है इमरान खान ऐसे तमाम अनासर को मायूस कर रहे हैं जो ये उम्मीद लगा कर बैठे हुए थे कि इमरान खान तसादुम की राह पर चल कर अपना ही नुकसान करवा लेंगे। लेकिन इमरान खान ने तसादुम के बजाय शानदार सियासी पत्ता फेंक कर 13 जमाती इत्तेहादी हुकूमत को इम्तहान में डाल दिया है। और अब हुकूमती इत्तेहाद सिर्फ मायूस ही नहीं बल्कि हैरान भी है। अच्छा, जो दिन रात इमरान खान को अपनी KPK और पंजाब में सूबाई असम्बलियाँ ख़त्म करने का ये चैलेंज और ताने दिया करते थे ना, वो भी अब परेशान बैठे हैं कि इमरान खान ने उनके सब अंदाजे और तज्ज़िये गलत साबित कर दिए हैं। इमरान खान का रावलपिंडी का जलसा यानी कल का जलसा एक बेहतरीन जलसा था जिसमें आवाम ने भरपूर शिरकत की। अगर कोई इसको नाकाम जलसा कहता है ना तो उसको अपनी आंखों का इलाज कराना चाहिए। हाँ, ये ज़रूर कहा जा सकता है कि चूँकि ये पूरे मुल्क से जमा होने की एक कॉल थी, इसलिए ये इज्तिमा आम हालात की निस्बत ज़्यादा बेहतर या इससे ज़्यादा बड़ा हो सकता था। खैर, इमरान खान को लॉन्ग मार्च के इख्तिताम के लिए जिस ऐलान की ज़रूरत थी वो उन्होंने कर दिया। इमरान खान ने तमाम सूबाई असम्बलियों से निकलने का ऐलान किया और ये यकीनन एक स्मार्ट मूव है। वो इसलिए क्योंकि इस मरतबा इमरान खान ने कोई डेडलाइन या तारीख देकर ख़ुद को किसी बंद गली में दाखिल नहीं किया बल्कि सब कुछ ओपन रखा है। यही वजह है कि उन्होंने अपनी जमात से मुशावरत के बगैर इसका ऐलान कर दिया। उनको मालूम है कि ना असेंबलियों से निकलने का फ़ैसला आसान होगा और ना ही असेंबलियाँ तहलील करना आसान होगा। अब मोनस इलाही जितने मर्जी दावे करते रहें कि इमरान खान के हुक्म पर हम असेंबलियाँ तोड़ देंगे, और उनके वालिद साहब चौधरी परवेज़ इलाही जो CM पंजाब हैं वो भी यही दावा कर रहे हैं कि इमरान खान ने कहा तो 1 मिनट नहीं लगाऊंगा असेंबली तोड़ने में, तो सियासी वफादारियों के लिहाज से उनका रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं है। जिस वज़ीर आला ने ना इमरान खान को उनकी पसंद की FIR दर्ज करने दी हो और ना ही उनकी जमात को पसंदीदा मुकाम पर जलसा करने दिया हो, क्या ख्याल है कि क्या वो इमरान खान के कहने पर असेंबली तोड़ देंगे? ये सवाल अपनी जगह बड़ा अहम है। तो अब होगा ये कि इमरान खान पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के वज़राए आला और उन असेंबलियों में मौजूद जो पार्लिमानी पार्टियों के रहनुमा हैं उनसे मुशावरत और मुलाकातों का आगाज़ करेंगे और इसमें चंद हफ्ते या फिर 2 से 3 माह भी लग सकते हैं। इस दौरान यकीनन हुकूमत उनको डायलॉग के लिए अप्रोच करेगी या कर सकती है। तो यहाँ पर इमरान खान के लिए दोनों तरफ विन विन सिचुएशन है। अगर डायलॉग कामयाब होता है तो वो यकीनन कबल इस वक्त इलेक्शन के ऐलान की सूरत में ही होगा। इस सूरत में इमरान खान असेंबलियों में वापस आकर जो इलेक्शन रिफॉर्म्स हैं, नए इलेक्शन कमीशन और निगरां हुकूमत के क़याम में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। जो बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से कही जाती रही है कि उन्हें ऐसा करना चाहिए, और अगर मुज़ाकरात नाकाम भी होते हैं तो इमरान खान तो पहले ही कह चुके हैं कि जब भी इलेक्शन होंगे तो इसमें उनकी जीत, उनकी फतह यकीनी है। क्योंकि आप सब ये देख रहे हैं कि इस वक्त हुकूमत को मौशी मैदान में मुकम्मल नाकामी का सामना है, और वो जो IMF के साथ डील हुई थी ना, अभी तक किसी तरफ से कोई पैसा नहीं मिल सका। उसके बावजूद इसाकदार लाख तसल्लियाँ दें, लेकिन हकीकत यही है कि दिसंबर में होने वाली जो अदायगियाँ हैं वो इस वक्त इंतहाई मुश्किल हो चुकी हैं। अच्छा, वैसे भी पाकिस्तान में कौमी और सूबाई असेंबलियों की जो कुल नशिस्तें हैं वो 859 यानी कि 859 हैं जिन पे बराह रास्त अवाम के वोट से इलेक्शन हो सकता है। और तहरीक इंसाफ तमाम असेंबलियों से अगर मुस्ताफ़ी होती है तो 567 यानी कि 556 नशिस्तें खाली हो जाएंगी, जिनमें से पंजाब असेंबली की 297 यानी कि 297 नशिस्तें, KPK की 115, सिंध असेंबली की 26 और बलूचिस्तान की 7 नशिस्तों पर इंतखाबात करवाना पड़ेंगे। तो आम इंतखाबात से चंद माह पहले इतने बड़े लेवल पर इंतखाबात कराना ना हुकूमत और ना ही इलेक्शन कमीशन के लिए मुमकिन हो सकेगा। तो फिर लगता यही है कि ज़्यादा देर तक अब इंतखाबात का रास्ता रोकना मुमकिन नहीं रहेगा और मामलात जो हैं वो जनरल इलेक्शंस की तरफ ही जाएंगे। लेकिन ये उसी सूरत में होगा ना अगर तहरीक इंसाफ इसको ब्लफ के बजाय हकीकत का रूप दे देती है।
اب دوسری طرف گورنمنٹ ہے، اس کے بعد جو آپشنز ہیں وہ بھی محدود ہیں. وہ پنجاب اسمبلی کی تحلیل روکنے کے لیے تحریک عدم اعتماد بھی جمع کرا سکتی ہے. اپنی صوبائی حکومت کو بچانے کے لیے، حکومتوں کو بچانے کے لیے ایک کونے سے دوسرے کونے تک دوڑے بھی لگا سکتی ہے. ان میں اس حوالے سے بھاگ دوڑ، اس پریشانی کی وجہ سے بھاگ دوڑ اور مشاورت اور صلاح مشورے شروع بھی ہو چکے ہیں. تو ہے نا مزے کی بات. اور اس سے یہ تاثر بھی جائے گا یا جا سکتا ہے کہ یہ شکست کے خوف سے انتخابات سے فرار چاہتے ہیں. اگر یہ اسی طرح یا کسی بھی طرح اپنی مدت پوری کرنے میں کامیاب ہوتی ہے حکومت، تو بھی اگلا الیکشن ان کے لیے ایک ڈرانا خواب ثابت ہو سکتا ہے. کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت سیاست صرف ایک شخص کر رہا ہے اور اس کا نام ہے عمران خان، اور باقی سب اس کی سیاست کے توڑ کے لیے کوششوں میں لگے ہوئے ہیں. اگرچہ حکومت کے پاس نا ایک کارڈ ابھی بھی موجود ہے جس کے استعمال کا شاید اب وقت آ گیا ہے، اور وہ کارڈ میاں محمد نواز شریف کی وطن واپسی کا ہے. مسلم لیگ نون اگر میاں نواز شریف کی واپسی پر بھرپور استقبال اور لیول پلینگ فیلڈ کے نام پر ان کی نااہلی اور کیسز ختم کروانے میں کامیاب ہو جاتی ہے، تو پھر یہ ایک گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے اور ہمیں الیکشن میں ایک زبردست میچ دیکھنے کو مل سکتا ہے. اچھا، اب دوسری طرف آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اپنے ٹیکس ریٹرنز کے حوالے سے اس وقت کافی تنقید کی زد میں ہیں، اور میں نے اپنے پچھلے ولاگ میں بھی یہ کہا تھا کہ اس حکومت نے جنرل باجوہ کے نادہ دوست یا دانہ دشمن ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے ان کے جو ٹیکس ریٹرنز لیک ہونے کی تحقیقات کا حکم دیا تھا. اس طرح اس گورنمنٹ نے اس خبر کے درست ہونے پر مہر ثبت کر دی تھی. اب خبریں اس وقت میں یہ ہیں کہ مبینہ طور پہ یہ معلومات لیک کرنے والے جو ایف بی آر کے ملازمین ہیں ان کا سراغ لگا کر ان کے خلاف کارروائی کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے. لیکن اس تمام حکمت عملی نے جنرل باجوہ کے اثاثوں اور منی ٹریل کو عوامی بحث کا حصہ ضرور بنا دیا. آج آئی ایس پی آر نے ایک پریس ریلیز میں ان تمام خبروں کو گمراہ کن، مفروضوں پر مشتمل اور پروپیگنڈا قرار دے کر کہا کہ جنرل باجوہ، ان کی اہلیہ اور خاندان کے تمام اثاثے ڈکلیئرڈ ہیں. آرمی چیف اور ان کے خاندان کے لوگ باقاعدگی سے جو ٹیکس ریٹرنز ہیں وہ بھی فائل کرتے ہیں، لیکن ایک خاص گروپ نے بڑی چالاکی اور بددیانتی سے جنرل باجوہ کے سمدھی اور ان کی فیملی کے جو اثاثے ہیں ان کو آرمی چیف اور ان کے خاندان سے منسوب کیا ہے. اچھا، اس پوری پریس ریلیز کی سب سے بہترین اور قابل تعریف بات یہ جو آخر کی چند لائنز ہیں وہ ہیں کہ جن میں یہ کہا گیا ہے کہ ہر شہری کی طرح آرمی چیف اور ان کی فیملی ٹیکس حکام کے سامنے اپنے جو ایسٹس ہیں ان سے متعلق جواب دہ ہے. تو اس سے تو پھر یہ ظاہر ہوتا ہے کہ فوج کسی کو مقدس گائے قرار دینے کے بجائے اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرنے میں کوئی برائی نہیں سمجھتی. تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، کیونکہ جب یہاں سیاست دانوں کو اپنے اثاثوں کی منی ٹریل اور رسیدیں دینا پڑ سکتی ہیں یا دینا پڑتی ہیں، تو کیا دوسری طرف صرف یہ کہہ کر آگے بڑھا جا سکتا ہے کہ جناب یہ خبر درست نہیں ہے؟ تو مجھے امید ہے کہ آنے والے دنوں میں جنرل باجوہ اپنے تمام اثاثے اور ان کی منی ٹریل پبلک کر دیں گے، تاکہ کسی کو یہ قیاس آرائیاں، پروپیگنڈا یا ہرزہ سرائی کرنے کا موقع ہی نہ ملے. آج کی ایک اور اہم خبر پہ آتے ہیں، وہ ہے سینیٹر اعظم سواتی کی گرفتاری. آج ان کو ایف آئی اے نے اسلام آباد سے گرفتار کر لیا اور ان پر ایک ایف آئی آر یہ کوئٹہ میں بھی درج ہو چکی ہے، اور ان کی تقاریر اور پریس کانفرنس نشر کرنے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے. سینیٹر اعظم سواتی کے ساتھ چند ہفتے پہلے جو ہوا وہ نہ صرف افسوسناک بلکہ انسانیت سوز جرم تھا. ان کی نجی ویڈیو جس طریقے سے ان کی اہلیہ اور ان کی بیٹی کو بھجوائی گئی، یہ شاید کسی جنگلی معاشرے کا دستور بھی نہیں ہوگا. ان کا مقدمہ اللہ کی عدالت میں ہے اور اب وہاں سے آج نہیں تو کل ضرور ان کو انصاف ملے گا. لیکن میں ساتھ یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ اعظم سواتی نے کل جو ٹویٹس کیے اور پھر جو کل راولپنڈی کے جلسے میں جس قسم کی تقریر کی وہ نامناسب تھی. جناب آپ سوال ضرور کریں، اپنے ساتھ ہونے والے ظلم پر احتجاج بھی کریں، لیکن احتیاط اور ڈیسنسی کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں، چونکہ اس سے آپ کے مخالفین کا تو کچھ نہیں بگڑے گا. ہاں، آپ اپنا کیس جو ہے اسے ضرور کمزور کریں گے اور اداروں کے اندر اپنے لیے جو رہی صحیح ہمدردی ہے نا اس کو بھی کھو دیں گے. اور پھر دوسری چیز بھی یہ کہ اسی طرح جو شہباز گل کی تقریر ہے وہ بھی انتہائی غیر ضروری اور ان کالڈ فار تھی. ایک طرف آپ کا شکوہ ہے کہ آپ کے ساتھ ظلم ہوا، دوسری طرف آپ خواتین کی موجودگی میں یہ سب تمسخر انداز میں بیان کر کے کس کی خدمت کر رہے ہیں. بہرحال پی ٹی آئی کو ان رویوں پر نظر ثانی کی ضرورت ہے، چونکہ جو غلط ہے وہ غلط ہے اور اس کا دفاع نہیں کیا جا سکتا.
تو پھر اب آپ دیکھیے کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ آرمی چیف کی دوڑ میں شامل پاک فوج کے 2 سینئر جرنیلز جنرل اظہر عباس اور جنرل فیض حمید نے یہ ارلی ریٹائرمنٹ لینے کا فیصلہ کر لیا ہے، جس کا باضابطہ اعلان پیر تک ہو جائے گا اور پرسوں منگل کے روز پاک فوج کی چین آف کمانڈ مکمل ہو جائے گی۔ جنرل باجوہ کے دور کا اختتام اور ایک نئے دور کا آغاز ہوگا۔ تو امید ہے کہ یہ ایک نئی اور روشن صبح کا آغاز ہوگا، چونکہ پاکستان کے پاس اس کے سوا اب اور کوئی آپشن باقی نہیں بچا ہے۔